मोरे लगाएंगे हम तो शेर पे, मोरे लगाएंगे हम तो शेर पे, मोरे लगाएंगे हम तो शेर पे, ठप्पा लगाएंगे हम तो शेर पे। वोट रहेगा इस बार शेर के नाम, इसलिए कि ये हमारे दिल है और जान, दिल है और जान। हर मुश्किल घड़ी में इसने सच्ची दोस्ती निभाई है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान वकार हैदर चौहान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं पीके न्यूज़। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद है इस्लामाबाद के इलाका बनी गाला के अंदर और मेरे साथ आज जो शख्सियत मौजूद है जनाब वाजिद नवाज़ अब्बासी साहब। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट हैं और यहाँ इनसे आज बात करते हैं कि मुस्लिम लीग नून की बनी गाला, जहाँ पे इमरान खान साहब की भी वोट है, यहाँ पे मुस्लिम लीग नून की क्या पोजीशन है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सबसे पहले वकार भाई मैं आपका और आपके चैनल पीके न्यूज़ का शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए और हमें अपने ख्यालात का मौका दिया। बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आप कब सियासत के अंदर आए मुस्लिम लीग नून में और कैसे आना पड़ा आपको? सर बेसिकली मेरा जो तल्लुक़ है ये सियासी घराने से है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब जब से मुस्लिम लीग बनी है तो उन्होंने पहला वोट भी अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग को डाला है और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह हम मुस्लिम लीग नून के साथ हैं और तकरीबन 35-40 साल हो गए हमें इस पार्टी में ना। और ये कोई बंदा ये नहीं कह सकता है कि हम कोई एक घंटा भी इधर उधर हुए हो ना। लोग पार्टियां भी चेंज करते रहते हैं आगे पीछे, लेकिन हमारा जो तल्लुक़ है वो मुस्लिम लीग से तकरीबन 35-40 साल पुराना है। अच्छा, इस तल्लुक़ का मतलब यही है कि जब मरियम नवाज़ साहब हैं, मरियम नवाज़ साहिबा हैं, उनके जो आप ज़मानती भी जो है ना सुनने में आया कि आप उनके ज़मानती भी हैं, यही मोहब्बत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमें फ़ख्र है कि हमने मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की, हमारे ख़ानदान ने, मेरे वालिद साहब ने मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की और मरियम नवाज़ का मैं ज़मानती हूँ। यानी यहाँ पे जितने भी केस इस्लामाबाद में जितने भी नैब के केस है उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमें फ़ख्र है कि हमने अपने कायद और अपने कायद के जितने भी ख़ानदान के जो जिन पे केस थे उनकी ज़मानतें हमने दी हैं। अच्छा भाई साहब, मुझे ये बताइएगा कि अगर आप ये यूसी विन करते हैं तो आप क्या समझते हैं कि इस अवाम की कौन कौन सी महरूमियाँ हैं और सबसे पहले कौन सा आप काम करेंगे? इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से हम कामयाब होंगे और अल्लाह ताला ने हमें अगर मौका दिया तो सबसे पहले जो बेसिकली काम है वो ये है कि यहाँ पे यूसी का हमने ऑफिस यहाँ पे बनाना है। आपको पता है कि जो पिछले 2015 में बलदियाती इलेक्शन हुए थे तो हमारा ये हिस्सा जो था ये यूसी 2 हिस्सों में डिवाइड हो गई थी। एक यूसी कुछ हमारा जो एरिया है वो यूसी कुरी में चला गया था और कुछ जो है वो यूसी 5 बारको में। अच्छा, तो उस वजह से हमारे लोगों के बहुत सारे मसाइल हो गए। अगर किसी ने कोई रजिस्ट्रेशन करानी है, कोई और काम जो भी है, तो वो या तो आपको पूरी शहर जाना पड़ता है यहाँ से 6-7 किलोमीटर या फिर बारको 8-10 किलोमीटर। तो हमारा बेसिकली इंशाल्लाह अगर हम कामयाब होते हैं तो हम सबसे पहला जो काम होगा वो हम यूसी की यहाँ पे इंशाल्लाह कोई जगह भी प्रोवाइड करेंगे और उसके लिए हम ऑफिस भी बनाएंगे यहाँ पे, ताकि लोगों को यहाँ से दूर जाने की मतलब उनको कोई मसला ना हो। और सबसे बेसिकली ये है कि यहाँ पे यूसी का जो है वो हम एक ऑफिस भी बनाएंगे, उसके लिए जगह भी देंगे और ऑफिस बना के यहाँ पे मेन जो काम है वो करेंगे। भाई साहब, मुझे ये बताइएगा कि यहाँ पे कोई मंशियात फरोश व दीगर ऐसे कोई मामलात हैं, कोई धंधा किया जाता है? जी हाँ, ये तो हर इलाके में थोड़े बहुत होते हैं, लेकिन यहाँ पे इस तरह का कोई अगर आप जीतते हैं तो उनका कला कुमा किया जाएगा इंशाल्लाह। देखिए हमने बेसिकली हमने जो काम करने हैं वो इस इलाके की अपनी यूसी की फलाह व बहबूद के लिए करने हैं। इसमें इस तरह के कोई क्रिमिनल्स हैं तो उनका भी हम इंशाल्लाह कला कमा करेंगे। और दूसरा इसके बाद यहाँ पे जो जितने भी मसाइल हैं, आप यहाँ पे क्योंकि आपको पता है कि देही इलाका है, यहाँ पे बहुत सारे मसाइल हैं और उससे पहले क्योंकि हमें मतलब वो हमारी कोई शनाख्त नहीं थी, अभी हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारी यूसी बन गई है तो जितने भी फ़ंड है वो यहाँ पे इंशाल्लाह लगेंगे, उनकी हम निगरानी भी करेंगे। और इंशाल्लाह यहाँ पे सेवरेज के मसाइल हैं, गलियों के हैं, गैस के और इसके अलावा और जितने भी मसाइल हैं। बेसिकली यहाँ पे सबसे जो बड़ा मसला है वो ये कचरा जगह जगह आपको पता है ढेर लगे हुए हैं, तो उसके लिए इंशाल्लाह हम एक प्रॉपर प्लान करेंगे और उसको उठाने लगाने के लिए। यहाँ पे आपने सरकारी स्कूल के लिए भी जगह वक्फ की हुई है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे साथ जो बॉयज़ गर्ल्स स्कूल है इसके लिए मेरे वालिद साहब ने 8 कनाल ज़मीन नाम कराई है स्कूल के। उसके अंदर ग्राउंड जो है उसकी भी हमने तामीरात करी है खुद अपने पैसों से। और उसके बाद ये मिडल स्कूल था, मिडल से भी हमने इसको मैट्रिक किया है
یہ بھی الحمدللہ میرے والد صاحب نے کیا، اور ہم ویسے بھی فلاحی کام یہاں پہ ہم انشاءاللہ کرتے رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو فلاحی کام ہے وہ کیا اس کا سسٹم ہے؟ کس کیٹیگری کے آپ فلاحی کام کرتے ہیں؟ فار ایگزامپل کسی کی جو ہے نا بیٹی کی شادی ہے یا کوئی بیوہ ہے یا کوئی ان کی ہیلپ وغیرہ ہوتی ہے؟ جی الحمدللہ، مطلب ہم بے شمار ہم کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ ایک راز کی بات ہوتی ہے، تو ہم الحمدللہ غریب لوگوں کی مدد کرتے رہتے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر آپ یہاں سے جیت جاتے ہیں تو یہاں پہ کوئی ڈسپینسری تو آلریڈی ہے، یہاں پہ کوئی ایمبولینس کا کوئی بندوبست کیا جائے گا کہ یار یہاں کے لوگوں کو ہاسپٹل جاتے جاتے بہت دیر ہو جاتی ہے؟ انشاءاللہ ہمارا یہی پلان ہے کہ جب یہاں پہ یونین کونسل کی بلڈنگ بنے گی اس کے اندر ہم ڈسپینسری بھی ہوگی اور ساری جو بھی سہولتیں ہوں گی، ایمبولینس اور اس کے علاوہ اور جو بھی بنیادی سہولتیں ہیں وہ انشاءاللہ ہم یہاں پہ عوام کو فراہم کریں گے. اچھا اسی یو سی سے جہاں پہ عمران خان صاحب کا ووٹ بھی ہے، وہاں سے آپ کا جو کونسلر ہے وہ بلا مقابلہ جو نا منتخب ہوا ہے، وہ کیسے ہوا؟ جی یہ ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ الحمدللہ مسلم لیگ نون کے پینل سے یہ یو سی 13 کے وارڈ نمبر 2 سے ہمارے جو جنرل کونسلر ہیں سجاد صاحب وہ بلا مقابلہ منتخب ہو گئے. اور اس کی یہی وجہ ہے کہ جو ہم نے لوگوں کے ساتھ ہمارا جو فلاحی کام ہے یا لوگوں کے ساتھ جو بھی ہم معاملات کرتے رہتے یہاں پہ، تو یہاں پہ ان کو کوئی بندہ نہیں ملا ہے پی ٹی آئی کو نا امیدوار نہیں ملا ہے جنرل کونسلر کا، تو الحمدللہ ہمارا جو ہے وہ جنرل کونسلر بلا مقابلہ منتخب ہو گیا وارڈ نمبر 2 سے، جہاں پہ عمران خان صاحب کی ووٹ ہے اور ہماری ووٹ بھی اسی وارڈ میں ہے. اچھا اپنے ووٹرز کو آپ اپنا جو میسج دینا چاہتے ہیں وہ کیا ہے؟ ووٹر کو میں اپنا یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ واحد سیاسی جماعت ہے جس نے پاکستان کی ترقی میں بے شمار کردار ادا کیا ہے. آپ دیکھیں کہ پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا میاں نواز شریف کے دور میں، اور اس کے علاوہ جو میں اپنے بنیادی اس یو سی کی بات کرتا ہوں کہ یہاں پہ میاں نواز شریف صاحب نے الحمدللہ اپنے خصوصی فنڈ سے یہاں پہ 18 کروڑ روپے کے فنڈ دیا، جو مین یہ کرانگ نالے کے اوپر پل بنا ہے یہ بھی مسلم لیگ نون کے دور میں بنا ہے، اور اس کے علاوہ جو مین روڈ ہے اس کے لیے خصوصی فنڈ میاں نواز شریف نے اپنا خصوصی فنڈ دیا ہے. اور اس تقریباً 2013 سے 18 تک جو دور تھا اس میں تقریباً بنی گالہ اور اس یو سی کے اندر الحمدللہ پاکستان مسلم لیگ نون نے 35 سے 40 کروڑ روپے کے فنڈ دیے. اور اس میں مین جو تھا یہ کرنگ نالے کا جو پل تھا، یہ بہت بڑے ہمارے لیے مسائل تھے. بارشوں میں آپ کو پتہ ہے یہاں پہ بہت سے حادثات ہوتے تھے اور کافی قیمتی جانیں بھی ضائع ہوئی ہیں. تو اس کے علاوہ انشاءاللہ اگر لوگ ہمیں ووٹ دیتے ہیں اور ہم انشاءاللہ کامیاب ہوتے ہیں تو انشاءاللہ ہم علاقے کی ترقی کے لیے اور بھی کردار ادا کریں گے. اور ہماری سب سے یہ کوشش ہوگی پہلے کہ جہاں تک پیچھے ہماری سیڑھی کی زمین ہے وہاں سے ہم روڈ کو ڈبل کروائیں. ایک تو کرنگ نالے کے پار سے جو روڈ آ رہا ہے اس کو بھی ڈبل کروائیں، اور دوسرا جو یہ کہ ایک خان روڈ سے ڈیری فارم تک جا رہا ہے اس میں ہماری ابھی بات چیت چل رہی ہے. انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ اس کو ہم ڈبل کریں اور اس میں اسٹریٹ لائٹ بھی لگیں، اور تاکہ کیونکہ پتہ ہے آپ کو آبادی کافی بڑھ رہی ہے تو تاکہ یہ لوگوں کے مسائل جو ہے وہ حل ہو جائیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. جی ناظرین، میرے ساتھ موجود تھے واجد نواز عباس صاحب، یہاں سے وائس چیئرمین کے کینڈیڈیٹ ہیں مسلم لیگ نون کے، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارا مقصد جو ہے وہ عوام کی خدمت ہے. جو گرلز سکول ہے اس کے لیے ہم نے باقاعدہ جو ہے نا وہ زمین وقف کی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا یہ ہے کہ نواز شریف اور جو مریم نواز شریف ہیں ان کی اگر یہاں پہ کوئی بھی ایشو ہوتا ہے اور ضمانتی ہم ہی لوگ ہوتے ہیں، اور یہ ثبوت ہے ہمارا میاں محمد نواز شریف سے محبت کا. ہمارا کام بولتا ہے کہ ہمارے جنرل کونسلر کو جہاں پہ عمران خان صاحب کی ووٹ ہے وہاں پہ بلا مقابلہ جو ہے نا منتخب ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ یہاں پہ اگر ہم جیتتے ہیں تو سب سے پہلے یہاں کے جتنی بھی اس عوام کی محرومیاں ہیں ان کو پہلی فرصت کے اندر حل کیا جائے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان وقار حیدر چوہان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.